बचपनी सालों से ये हिजर कैसे झेला। उसकी वक़्त आपके एक आंसू से भी बढ़कर नहीं है। आप कहो तो ये सब आपके नाम कर दो। आप बहुत कीमती हो, ये सब बहुत सस्ता। खुद को कभी बेवकूफ ना समझना। अगर आज परिजात का काम तमाम ना हुआ तो सेठ शहबाज को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। हमेशा देर कर देता हूं मैं, जरूरी बात कहनी हो, कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज देनी हो, उसे वापस बुलाना हो, मदद करनी हो उसकी, यार की ढारस बंधाना हो, बहुत देरीना रस्तों पर किसी से मिलने जाना हो। हमेशा देर कर देता हूँ मैं, बदलते मौसमों की सैर में दिल को लगाना हो, किसी को याद रखना हो, किसी को भूल जाना हो, किसी को मौत से पहले किसी गम से बचाना हो। हकीकत और थी कुछ, उसे जाकर बताना हो। हमेशा देर कर देता हूँ मैं, हमेशा देर कर देता हूँ। ठीक है, तुम जा सकते हो। बहुत सी जिम्मेदारियां बाकी हैं मेरे साथ। खास तौर पर तुम्हारे लिए। क्यों? वो अक्सर मुझसे कहती थी, वफा है ज़ात औरत की, मगर जो मर्द होते हैं बहुत बेदर्द होते हैं। किसी बमरे की सूरत गुल की खुशबू लौट जाते हैं। सुनो तुमको कसम मेरी, रवायत तोड़ देना तुम, न तन्हा छोड़ के जाना, न यूं दिल तोड़ के जाना। मगर फिर यूं हुआ मोहसिन, मुझे अनजान गलियों में अकेला छोड़कर उसने, मेरा दिल तोड़कर उसने, मोहब्बत छोड़ दी उसने। वफा है ज़ात औरत की, रवायत तोड़ दी उसने।
प्यास कहती है अब रेत नचोड़ी जाए, अपने हिस्से में समंदर नहीं आने वाला। दोस्तों, अगली किस्त का आगाज यहीं से होने वाला है। परिजाद का दिल एनी के लिए नरम तो हो जाएगा, मगर वो अपना मुजस्समा बनाने की इजाजत हरगिज नहीं देगा। एनी कहेगी कि मैं देख नहीं सकती, अपनी उंगलियों के पूरों से चीजें छूकर उन्हें मिट्टी के मुजस्समों के कालिब में ढालती हूँ, मगर आपको देखने के लिए मुझे अपनी पूरों की मदद की जरूरत भी नहीं है। परिजाद, आपके लफ्ज खुद आपका तारुफ है। इतनी पुरतकल्लुफ गुफ्तगू के बावजूद परिजाद अब भी इनकार ही करता है, मगर एनी कहती है कि मैं अपनी गैलरी में आपका इंतजार करूंगी। और दोस्तों, ऐसा ही होता है। अगले रोज परिजाद एनी के घर पहुंच जाता है। एनी के घर का ऊपर वाला हिस्सा किराएदारों के पास होता है और निचले हिस्से में एनी और उसकी माँ रहती हैं, और यही किराया उनके गुजर बसर का सबब है। और घर के पिछले हिस्से में एनी ने एक छोटी सी आर्ट गैलरी बना रखी है। मुजस्समा साजी शुरू करने से पहले एनी ने अपनी नाजुक महकती उंगलियों से परिजाद के चेहरे को मुख्तलिफ जावियों से टटोल कर देखा। उसके पूरों की लमस से परिजाद अपने वजूद की गहराइयों तक ठंडक और बेपनाह सुकून को महसूस करता है। ऐसा लगता है जैसे परिजाद की झुलसती हुई तपती रूह को खुनक बर्फ का नखलिस्तान मिल गया हो। बहरहाल वो चुपचाप बैठा देखता रहता है। एनी बताती है कि ये मुजस्समा बनने में 3-4 दिन लगेंगे। परिजाद दिल में सोचता है कि 3-4 सदियां क्यों नहीं। परिजाद की जिंदगी में ऐसा लम्हा पहली दफा आया था कि खुश अदा लड़की की कुर्बत और नजदीकी उसे शर्मिंदा और परेशान नहीं कर रही थी। बहरहाल वापसी पर सारी रात वो अपने बिस्तर पर करवटें बदलता रहा और अगले दिन और फिर शाम होने का इंतजार करता रहा। दोस्तों, अगले दिन परिजाद की मुलाकात मैडम शाहपारा से होती है, यानी लुबना। वो परिजाद से मिलने आती है। याद रहे कि ड्रामे ने एक बहुत बड़ा ट्विस्ट ले लिया है। एक तरफ नाहिदा और इसकी मुलाकात परिजाद के लिए बदनामी का सबब बन सकती है, और दूसरी तरफ लुबना, जो कि बज़ाहिर दिल की बुरी नहीं है, लेकिन उसकी माँ पैसे की खातिर उसे कहीं भी इस्तेमाल कर सकती है। और शहर के सारे गुंडे परिजाद के खिलाफ एक हो चुके हैं, और एक तरफ वो खुद मोहब्बत का शिकार हो चुका है, और ये मोहब्बत उसकी तवज्जो बटा सकती है, जो कि बहुत खतरनाक है। बहरहाल परिजाद लुबना के लिए खुद एक अदद फिल्म प्रोड्यूस करने का बीड़ा उठा लेता है, और सेट की तैयारियां शुरू हो जाती हैं, जहां नए कैरेक्टर भी सामने आते हैं, और इनमें पुन्ने खान और एक लड़की जिसका नाम सुंबल है, उसका किरदार निहायत ही दिलचस्प होने वाला है। दोस्तों, परिजाद को फिल्म की कहानी सुनाई जाती है। फिल्म का बुनियादी प्लॉट एक मोहब्बत की कहानी पर मरकूज होता है। मैंने कहीं पढ़ा था कि दुनिया में सिर्फ 3 या 4 कहानियां ही पाई जाती हैं, बाकी सारी कहानियां इन्हीं कहानियों से जन्म लेती हैं। और मुझे ये पढ़कर जरा भी हैरत नहीं हुई थी। 3-4 की जगह अगर सिर्फ एक मोहब्बत की कहानी होती तो भी इस कायनात के लिए काफी थी। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं आपको इस किस्त की सनसनीखेज इख्तिताम की तरफ लेकर चलूं, अगर जहमत महसूस ना करें तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को मुकम्मल देखने के बाद शेयर जरूर कर दीजिएगा। जी हाँ, इस किस्त का एंड बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। दोस्तों, लुबना के लिए बनने वाली फिल्म में गीत लिखने के लिए एक अदद शायर की जरूरत पड़ती है। परिजाद क्योंकि खुद शायरी करने से इनकार कर देता है, तो सुंबल नामी लड़की एक शायर का पता देती है और उसके पास जाने का इसरार करती है, क्योंकि उसे लगता है कि उससे बढ़कर शायरी शायद ही कोई कर सकता हो। बहरहाल किस्सा मुख्तसर कि बुन्ने खान सुंबल परिजाद को लेकर और तंग गलियों से गुजरते हुए ये लोग एक छोटे से कच्चे मकान के आगे रुकते हैं। दरवाजे पर दस्तखत देते हैं और किसी की लरसती हुई आवाज अंदर से आती है, अंदर आ जाइए साहब, मजार के दरवाजे पर दस्तखत नहीं दी जाती। परिजाद जब अंदर दाखिल होता है तो बरामदे के सामने बने वाहिद कमरे के अंदर लालटेन की कमजोर सी रोशनी में मुटियाला उजाला फैला हुआ है। बुन्ने और सुंबल को देखकर मेजबान की आंखों में एक चमक सी लहराती है। कभी हम खुद को कभी घर को देखते हैं। बान की झलिंगा सी चारपाई पर लेटा हुआ कमजोर सा नौजवान उठ बैठा। माफ कीजिएगा, कमरे में एक ही कुर्सी है, लिहाजा वो न जाने क्या क्या कह रहा था, मगर परिजाद की नजरें उसके चेहरे पर चिपक कर रह गईं। वो भी परिजाद की चुभती नजरें महसूस करके उसी की तरफ मुतवज्जे हो गया, और फिर उसकी हालत कुछ अजीब सी हो गई और वो बेताबी से खड़ा हुआ और लपक कर परिजाद को शाने से पकड़कर सरसराती आवाज में बोला, परिजाद, ये तुम हो ना? परिजाद की आंखों में आंसू आने लगते हैं। क्यों ये चेहरा देखकर भी नहीं पहचाना? क्या सिर्फ लिबास और हुलिया बदला है मेरा? मुकद्दर वही है, फिर रहा हूँ दर बदर नासाज। वो रोते हुए परिजाद से लिपट गया। कहाँ चला गया था यार? अपने दोस्त को भी भुला दिया। बुन्ने खान और सुंबल हैरत ज़दा और परेशान दोनों को गले मिलकर रोते हुए देखते हैं। हाँ, वो नासाज ही था, परिजाद के कॉलेज के दौर का वाहिद दोस्त, जिसने उसके अंदर छुपी हुई शायरी की चिंगारी को हवा देकर शोले में तब्दील कर दिया था।
सुंबल हिचकिचाते हुए नासाज से कहती है कि आप इन्हें जानते हैं, यही फिल्म के प्रोड्यूसर हैं परिजात, और मैंने इन्हीं की फिल्म के लिए नगमा निगारी के लिए आपको कहा था। नासाज हैरत से परिजात को टटोल टटोल कर देखता है। ये क्या इनकलाब है प्यारे, सब फतह कर लिया क्या मेरे शाहसवार, तू तो वाकई फातेह निकला। परिजात मुस्कुरा कर उसकी तरफ देखता है और कहता है कि नहीं, अब भी हार रहा हूँ, बस सोना चांदी जमा होता जा रहा है, ज़ादे राह के तौर पर दिल उतना ही वीरान और नकारा है अब तक। इस पर नासाज जोर से हंसता है और कहता है कि ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता। बुन्ने खान और सुंबल दोनों को मसरूफ देखकर घर में चाय वगैरह का इंतजाम करने चले जाते हैं। नासाज के घर की हालत देखते हुए ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं था कि उसके पास शायद चाय के पूरे बर्तन भी ना हो। वो पहले से बहुत कमजोर और लागिर लग रहा था। वो गौर से परिजात की दास्तान सुनता रहा। उसके आसपास दवाओं का एक अंबार सा लगा हुआ था। दोस्तों, इस ड्रामे के एंड की खास बात यह है कि परिजात और नासाज के दरमियान जबरदस्त डायलॉग्स का तबादला होगा, जो कि आप उन्हीं की जुबानी सुनेंगे तो आपको मजा आएगा। तो दोस्तों, एनी ने परिजात का स्केचर बनाना शुरू कर दिया है। लुबना के लिए बनने वाली फिल्म का सेट भी मुकम्मल हो चुका है। फिल्म के गीत लिखने के लिए शायर की तलाश थी। सुंबल जिस शायर का पता देती है वो परिजात का कॉलेज का वाहिद दोस्त नासाज होता है। नासाज कैंसर के मर्ज में मुब्तला है। परिजात उसके इलाज की तगोदो शुरू कर देता है। हत्ता कि अगले रोज जब वो स्केचर बनवाने के लिए एनी के यहाँ जाता है, तब भी उसका दिमाग और दिल नासाज की फिक्र में लगा रहता है। उधर परिजात का स्केचर मुकम्मल हो जाता है, जिसे देखकर परिजात हैरान रह जाता है। एनी पूछती है कि स्केचर कैसा बना है। परिजात कहता है, तुमने दुनिया का सबसे खूबसूरत चेहरा तराशा है, मगर मैं ऐसा नहीं हूँ प्यारी लड़की। मैं तो वो हूँ जिसे देखकर आईने भी आंखें फेर लेते हैं। सरसराती हवाएं घबराकर थम जाती हैं। सूरज मध्यम पड़ जाता है और चांद की चांदनी तपती किरणें बरसाने लगती हैं। वो तड़प कर परिजात के करीब आती है। ऐसा क्यों कहते हैं आप? मेरी उंगलियों की पूरें कभी झूठ नहीं बोलती। ये मेरे मन की तस्वीरें मिट्टी के कालब में ढालती हैं। सच बताएं कि इस चेहरे के खदो खाल आपके चेहरे जैसे हैं या नहीं? परिजात की आवाज भर आती है। हाँ, खद्दो खाल, नकूश, आंखें सब मेरे चेहरे से मुशाबा है, मगर जो नूर, जो वजाहत तुम्हारी पाकीज़ा उंगलियों की कारीगरी ने इस मुजस्मे में मुंतकिल कर दिया है, मेरे पास ऐसी कोई रोशनी नहीं है। एनी परिजात को गमगीन महसूस करती है और उसके गमगीन होने का सबब पूछती है, जिस पर वो उसे अपने दोस्त नासाज की बीमारी के मुतल्लिक बताता है। एनी भी नासाज से मिलने की ख्वाहिश जाहिर करती है, जिस पर वो शाम ढले उसे अपने साथ लेकर नासाज की कुटिया पर पहुंच जाता है। परिजात को एनी के साथ देखकर नासाज के होंठों से ये मिसरा फिसल जाता है। सुना है लोग उसे आंख भर के देखते हैं। परिजात एनी का तारुफ करवाने लग जाता है। नासाज शरारत करते हुए कहता है, सो उसके शहर में कुछ दिन ठहर के देखते हैं। अजीज दोस्तों, नासाज के पास परिजात और एनी काफी देर रुकते हैं। एनी की मुलाकात सुंबल से भी होती है। बहरहाल अगले दिन जब परिजात दफ्तर पहुंचता है तो कमाली उसके इंतजार में बैठा होता है और छूटते ही शिकवा करता है, ये क्या सर जी, आपने इतनी बड़ी फिल्म शुरू कर दी और मुझे खबर भी नहीं होने दी। परिजात कहता है, तो ये खबर छप गई अखबार में। ये अखबार वाले जाने इतनी जल्दी कैसे उड़ती चिड़िया के पर गिन लेते हैं, अभी तो सिर्फ मंसूबा ही बनाया था। बहरहाल यहाँ दोनों के दरमियान बहुत जबरदस्त गुफ्तगू होती है और डायलॉग्स सुनने के काबिल हैं। अगर आप मेरे प्रोमो में तमाम डायलॉग्स सुनना चाहते हैं तो मुझे कम से कम 10 व्यूवर्स कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप लोगों की ख्वाहिश पर मुझे ये जहमत भी गवारा है। अजीज दोस्तों, वीडियो का सनसनीखेज इख्तिताम अभी बाकी है, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करने की दरख्वास्त है। दोस्तों, बात को मुख्तसर करते हैं। इस किस्त का मरकजी किरदार नासाज ही रहेगा। उसकी तबीयत बहुत ज्यादा बिगड़ जाएगी, उन्हें अस्पताल ले जाया जाएगा और हॉस्पिटल के अंदर बहुत ही इमोशनल सीन्स होंगे और नासाज कुछ अशार भी सुनाएगा, जो कि कुछ इस तरह से हैं। रास्ता रोक रही है, थोड़ी जान है बाकी, जाने टूटे दिल में क्या अरमान है बाकी, जाने भी दे ए दिल सबको मेरा सलाम, मैं चला मैं शायरे बदनाम, मैं चला महफिल से नाकाम, मैं चला। आखिर ये शायरे गुमनाम दुनिया से कूच कर जाएगा। नासाज के जाने के बाद परिजात का किसी भी काम में दिल नहीं लगेगा, बस हर वक्त उसी की सोच, उसी के सपने और एक कमरे में पड़ा रहेगा और नासाज का चेहरा परिजात की आंखों के सामने घूमता रहेगा। कुछ लोग अपनी तकदीर में सिर्फ दर्द ही लिखवा कर आते हैं। सुख की स्याही उनकी बारी आने से पहले ही खुश्क हो जाती है। शायद
اور پھر ویسے ہی ایک اداس شام جب پریزاد اپنے اندھیرے کمرے میں بیٹھا قسمت کے اس ہیر پھیر کو سوچ رہا تھا تو اینی آ جاتی ہے۔ کیوں سزا دے رہے ہیں خود کو؟ ہم میں سے کوئی بھی ناساز کے لیے کچھ نہیں کر سکتا تھا، اس کا جانا طے تھا، سو وہ چلا گیا، مگر ہم سب ابھی یہی ہیں، ہماری خاطر ہی صحیح مگر خود کو سنبھالیں۔ پریزاد اپنی نم آنکھیں رگڑتا ہے اور کہتا ہے اگر سب کا جانا طے ہی ہے تو پھر ہم سب ایک ساتھ ہی کیوں نہیں چلے جاتے؟ یہ باریاں کیوں لگا دی گئی ہیں؟ اینی پریزاد کے قریب بیٹھ جاتی ہے۔ باریاں اس لیے لگائی گئی ہیں کہ ہم جانے والوں کے بعد ان کے اپنوں کا دھیان رکھیں۔ آپ شاید بھول رہے ہیں، سنبل اور استاد بننے خان کی ذمہ داری آپ پر ڈال کے گیا ہے آپ کا دوست۔ کیا انہیں یوں ہی تنہا چھوڑ دیں گے آپ پریزاد؟ کیا ستم ہے، ہوا کے سب راستے، سب درزیں بند کر دینے کے بعد زندگی ہمیں سانس لینے کے لیے بھی مجبور کرتی ہے، کیونکہ جینا تو ہے، ہاں جینا تو پڑے گا، مزید ستم سہنے کے لیے، نئے گھاؤ جھیلنے کے لیے۔ اگلے ایک ہفتے میں شہر کی ایک نئی بستی میں استاد بننے خان کے لیے ایک گھر کا انتظام کر دیا جاتا ہے جہاں وہ اپنی موسیقی کی اکیڈمی اور کلاسز بھی شروع کر سکتے تھے۔ کمالی نے اس سارے معاملے میں بہت پھرتی دکھائی اور 2 ہفتوں بعد ہی میوزک اکیڈمی کا اشتہار بھی شہر کے بڑے بڑے اخباروں کے پہلے صفحے پر لگا دیا۔ پریزاد کو یقین تھا کہ اب ان باپ بیٹی کو اپنی گزر بسر کے لیے کسی کے آگے سوال کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ پریزاد اس عرصے میں خود سے خود کی ملاقات بہت کم کر پایا تھا، مگر جیسے ہی زندگی میں کچھ ٹھہراؤ آیا تو پریزاد نے جانے کتنے دن بعد آئینہ دیکھا تو اسے ایک دم ہی ڈاکٹر پال کی یاد آ گئی۔ اس نے اپنی ای میل کھولی تو ڈاکٹر پال کی 3 میلز آ چکی تھیں جس میں اس نے پریزاد کے کرائے گئے طبی تجزیوں کے بارے میں پوچھا تھا۔ پریزاد اگلی ہی صبح ہی رپورٹ لے کر اسے ای میل کر دیتا ہے۔ کمالی ایک عرصے میں فلم یونٹ سے مسلسل رابطے میں تھا اور وہ پریزاد کو وقتاً فوقتاً پیش رفت سے آگاہ کرتا رہتا ہے۔ کینیڈا میں فلم بندی کے انتظامات بھی مکمل کر چکا ہوتا ہے۔ اس طرح پریزاد نے سوچ لیا تھا کہ کینیڈا روانگی سے پہلے ہی اینی سے اپنے دل کی بات کہہ ڈالے گا۔ پریزاد سوچتا ہے کہ میں اس سے کہہ دوں گا کہ اب اس زندگی کے تپتے صحرا میں تنہا چلتے چلتے میرے پاؤں اتنے آبلا پا ہو چکے ہیں کہ خود میرے قدموں کے چھالے مجھے دہائی دیتے ہیں کہ انہیں اب کسی ہم سفر کے ساتھ کی چھاؤں درکار ہے۔ میں اس سے پوچھوں گا، پریزاد سوچتا رہا کہ میں اس سے پوچھوں گا کہ کیا وہ میری عمر بھر کی ہم سفر بننا قبول کرے گی؟ کیا وہ مجھے اس اعزاز کے قابل سمجھتی ہے؟ کیا وہ میری تمام زندگی کی محرومیاں ختم کر کے مجھے اپنا بنا سکتی ہے؟ پریزاد راستے میں گاڑی رکوا کر پھول والے سے اینی کے لیے ایک گلدستہ بنوانے کا سوچتا ہے، لیکن بہت دیر تک وہاں کھڑا پھولوں کا انتخاب کرتا رہتا ہے۔ دنیا کے سارے پھول پنکھڑیوں سے جڑ کر بنتے ہیں، مگر جب خود کسی پنکھڑی جیسی کو گلاب پیش کرنا ہو تو کوئی چناؤ کیسے کرے؟ ہر پھول اس کے سامنے ہیچ لگتا ہے، ہر رنگ اس کے آگے پھیکا پڑ جاتا ہے۔ مجبوراً پریزاد کو کچھ پھیکے رنگوں والے کم صورت گلابوں پر ہی اکتفا کرنا پڑا۔ مد مقابل جب گلاب تر ہو تو پھولوں کو بھی ہار ماننا ہی پڑتی ہے۔ پریزاد بہت دیر اس کے گھر کے دروازے پر کھڑے رہ کر اپنی الجھتی سانسیں درست کرتا رہا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے حسن کی عدالت میں یہ اس کی پہلی پیشی ہو۔ دوسری گھنٹی کے جواب میں اندر سے قدموں کی آہٹ ابھری اور پریزاد سنبھل کر کھڑا ہو گیا۔ گلدستے پر پریزاد کی گرفت سخت ہو گئی اور پھر دروازہ کھلا تو پریزاد کا ہاتھ ہوا میں ہی بلند رہ گیا۔ اندر سے نکلنے والا نوجوان پریزاد کے لیے بالکل ہی اجنبی تھا۔ جی فرمائیے، کس سے ملنا ہے آپ کو؟ پریزاد اسے دیکھتا رہ گیا۔ لمبا قد، کھلتی رنگت، بکھرے بکھرے سے بال، گہری سیاہ آنکھوں میں عجیب سی کشش آمیز چمک، وہ مردانہ وجاہت کا پیکر تھا۔ خوب روح، با اعتماد اور مغرور سا وہ لڑکا پریزاد کو حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ پریزاد گلدستے والا ہاتھ میکانیکی طور پر خود بخود پیچھے چھپا کر گڑبڑا کر اس سے پوچھتا ہے، تم کون ہو؟ وہ لڑکا ہنس پڑا، لو وہ بھی ہم سے پوچھتے ہیں کہ میر کون ہے؟ جناب ہم اپنا تعارف خود آپ ہیں، ڈاکٹر عدنان کہتے ہیں مجھے، یہ میری خالہ کا گھر ہے اور میں آج ہی یہاں نازل ہوا ہوں، اب آپ بتائیں کہ آپ کون ہیں؟ پریزاد اپنے ڈولتے دل کو سنبھال کر کہتا ہے کہ میں اینی کا دوست ہوں، پریزاد نام ہے میرا۔ عدنان نے غور سے پریزاد کو دیکھا اور پہلے لفظ کو کافی لمبا کرتا ہوا بولا،
اچھا تو آپ ہیں پریزاد. گریٹ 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 گریٹ. سر کھا لیا ہے اس پاگل لڑکی نے صبح سے میرا آپ کا ذکر کر کر کے. سچ بتاؤں تو میں آپ سے جیلس ہو رہا تھا. پریزاد نے گھبرا کر اس کی طرف دیکھا. وہ زور سے ہنس پڑا. برا مت مانیے گا, مذاق کی عادت ہے میری. اندر آئے نا, باہر کیوں کھڑے ہیں؟ خالہ اور اینی اندر ہی ہیں. پریزاد چپ چاپ اس کھلنڈرے سے لڑکے کے پیچھے اندر داخل ہو گیا. پریزاد کے ہاتھوں میں پکڑا ہوا گلدستہ نہ جانے کب اس کے ہاتھ سے کمرے کے گلدان میں منتقل ہو گیا. کچھ دیر بعد اینی بھی آ گئی. وہ بہت خوش نظر آ رہی تھی. ارے آپ آ گئے پریزاد. دیکھیں کون آیا ہے. میرے بچپن کا ساتھی, میرا سب سے بہترین دوست, میرا کزن عدنان. سچ بتائیں اس نالائق کو دیکھ کر ذرا بھر بھی نہیں لگتا نا کہ یہ ڈاکٹر ہوگا. حرکتیں تو ابھی تک وہی گلی کے آوارہ لڑکوں جیسی ہیں اس کی. عدنان نے زوردار کہکا لگایا. تو گلی کا لڑکا ہی تو ہوں, تمہاری گلی کا ایک آوارہ جو گھنٹوں دوپہر میں تمہاری کالج سے واپسی کا انتظار کیا کرتا تھا. یاد ہے نا بلی؟ وہ دونوں زور سے ہنس پڑے. جانے کیوں ٹھیک اسی لمحے پریزاد خود کو وہاں سے بے حد اجنبی سا محسوس کرتا ہے. کل تک یہی در و دیوار مجھے کتنے مانوس, کتنے مہربان سے محسوس ہوتے تھے, اور آج ایک اجنبی کے آ جانے سے میں خود بیگانہ سا ہو رہا تھا. اینی نے پریزاد کو بتایا کہ عدنان نے طب کی تعلیم کے بعد آنکھوں کی فیلڈ میں اسپیشلائزیشن کیا ہے اور اب اس کی پوسٹنگ اسی شہر میں ہو چکی ہے. عدنان کی باتوں سے ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ خود بھی پوری تندہی سے اینی کی آنکھوں کے علاج کی کوئی صورت نکالنے میں جتا ہوا ہے. عدنان اور اینی ایک دوسرے سے بہت بے تکلف محسوس ہوتے تھے اور دونوں ایک دوسرے پر وار کرنے کا کوئی موقع جانے نہیں دے رہے تھے. جب تک اینی کی ماں رات کے کھانے کے انتظام کے لیے باورچی خانے میں مصروف رہیں, دونوں بچپن کی باتیں یاد کر کر کے ہنستے رہے. اینی نے عدنان کو ٹوکا. بس رہنے دو یہ تابع داری کی باتیں. خوب جانتی ہوں کہ جناب کڑی دوپہر میں کس کے لیے دھوپ چاٹا کرتے تھے. کیا نام تھا اس اینکی کا؟ ہاں نگہت. اور وہ دوسری پھینی مہوش, اور وہ تیسری. عدنان نے جلدی سے اسے روکا. او ہو بس بھی کرو, وہ بچپنا تھا میرا, اور ایسی 2-4 معاشقہ نما دوستیاں تو سبھی کرتے ہیں لڑکپن میں. کیوں پریزاد صاحب, ٹھیک کہہ رہا ہوں نا میں؟ آپ نے بھی تو کی ہوں گی, کچھ خواب تو پالے ہوں گے اس عمر میں آپ نے. پریزاد نے غور سے عدنان کی طرف دیکھا. نہیں ڈاکٹر صاحب, خواب پالنے کے لیے نیند کے کچھ خوبصورت پالنے بھی ضروری ہوتے ہیں. میں تو آج تک نیند کا وہ پالنا ہی ڈھونڈ رہا ہوں. نیند آ جائے تو شاید کبھی خواب پال سکوں. عدنان نے چونک کر پریزاد کی طرف دیکھا. واہ, میری پیاری کزن یوں ہی آپ کی اتنی تعریفیں نہیں کرتی تھکتی. بڑی گہری بات کہہ دی آپ نے. پریزاد اٹھ کر کھڑا ہوا. اب میں اجازت چاہوں گا, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. وہ دونوں بھوکھلا سے گئے. اینی جلدی سے بولی. ارے آپ کہاں چل دیے؟ امی نے کھانا لگا دیا ہے, اور آپ نے تو آنے سے پہلے فون پر مجھے کہا تھا کہ آپ کو مجھ سے کوئی بہت ضروری بات کرنی ہے, بتائیں نا. عدنان نے چونک کر پریزاد کی طرف دیکھا. پریزاد نے جلدی سے بات بنائی. ارے ہاں یاد آیا, فلم کا یونٹ کینیڈا جا رہا ہے, شاید میں بھی جاؤں. سوچا تم سے بھی پوچھ لوں. اینی خوشی سے چلائی. واہ زبردست, کاش میں بھی ساتھ چل سکتی, مگر اب یہ صاحب جو تشریف لے آئے ہیں میرے دشمن جاں, یہ مجھے کہاں جانے دے گا وہاں. پریزاد نے چونک کر اینی کی طرف دیکھا. کیوں؟ عدنان نے جلدی سے دخل دیا. پریزاد صاحب آپ بھی سمجھائیں اس لڑکی کو. میں نے امریکہ کے بہت بڑے طبی ادارے سے اینی کی آنکھوں کے میچنگ لینس کی بات کی ہے. وہ لوگ 90% پر امید ہیں کہ وہ یہ آپریشن کر سکتے ہیں, اور انہیں مشابہت والا کرینہ بھی مل جائے گا, کیونکہ آج کل باہر کے ملکوں میں سزائے موت کے قیدی یا بستر مرگ پر پڑے ہوئے مریض عموماً اپنے اعضاء مرتے وقت دان کر چاہتے ہیں, یا اپنی بیوی بچوں کی آئندہ کفالت کے لیے بھاری رقم کے عوض بیچ دیتے ہیں. میں نے اینی کے میچنگ لینس کے لیے ایسے کئی اداروں میں رجسٹریشن کروا رکھی ہے, اور وہ لوگ کرینہ ملتے ہی ہمیں اطلاع کر دیں گے. میں نہیں چاہتا کہ ایسے وقت میں اینی کے غیر موجودگی کی وجہ سے ہمیں دیر ہو جائے. اینی نے حتمی لہجے میں کہا. خواب دیکھنا چھوڑو مائی ڈیئر کزن ڈاکٹر عدنان, پہلے تو یہاں سے امریکہ جانے کے لیے ہی لاکھوں روپے چاہیے ہوں گے, اور پھر ڈونیشن اور آپریشن کا خرچ الگ. کہاں سے آئیں گے اتنے روپے؟ اور تم یہ بھی اچھی طرح جانتے ہو کہ میں صرف اپنی جمع کی ہوئی رقم سے ہی اپنا آپریشن کراؤں گی, اور ہم دونوں یہ بات بہت پہلے طے کر چکے ہیں. سنو اور زیادہ بحث نہ کرو. وہ دونوں بچوں کی طرح بحث کرتے رہے. پریزاد نے اینی سے اجازت چاہی اور بھاری قدموں سے وہاں سے اٹھایا. سارے راستے ان دونوں کی نوک چوک پریزاد کے کانوں میں گونجتی رہی. عدنان کو اینی سے بے تکلف ہوتے دیکھ کر ایک عجیب سی بے چینی پریزاد کی رگوں میں پھیلتی جا رہی تھی, مگر خود اینی بھی تو اس کے ساتھ اتنی ہی بے تکلفی سے پیش آ رہی تھی. جنہیں ہم چاہتے ہیں وہ کسی اور سے بے تکلف ہو کر بات کریں تو ہمارے خون کی گردش کیوں تھمنے لگتی ہے؟ کانٹوں جیسی چبھن اور کسک ہمارے وجود کو کیوں چھلنی کرنے لگتی ہے؟ کیا اسی کو رقابت کہتے ہیں؟
सारी रात वो अपने बिस्तर पर करवटें बदलता रहा। ये रकाबत तो मोहब्बत से भी ज्यादा जानलेवा आज़ार है। अगले चंद रोज टेलीफोन की हर घंटी पर वो चूंक चूंक जाता, मगर एनी तो जैसे अदनान के आने के बाद बहुत ज्यादा मसरूफ हो गई थी। परिजात को चिड़चिड़ाहट सी होने लगती है और परिजात का अमला उसका निशाना बनने लगा। कमाली ने यह बात नोट कर ली और तीसरे दिन डरते डरते पूछ ही लिया कि क्या आपको कोई परेशानी है। परिजात उसे क्या बताता। परिजात तो खुद नहीं जानता था कि उसके अंदर क्या चल रहा है। मगर चौथे रोज पीए ने जब परिजात को इतला दी कि मिस कुरतुल ऐन परिजात से मिलने आई हैं, तो एक लम्हे में सारी बेचैनियाँ, सारी बेताबियाँ जाने कहाँ हवा हो गई और वो बेताबी से मुलाकाती कमरे की तरफ लपका। मगर वो तन्हा नहीं आई थी, अदनान भी उसके साथ था और परिजात की आहट सुनते ही वो नाराज़गी से बोली, कहाँ गायब हैं आप 3 दिन से? ना कोई फ़ोन, ना कोई खैर खबर। मैं आपसे सख्त नाराज़ हूँ, जान लें आप अच्छी तरह। परिजात ने मसरूफियत का बहाना किया, मगर वो रूठी रही। अदनान ने मुस्कुरा कर परिजात की तरफ देखा। बड़ी ज़िद्दी है ये बचपन से सर, मुझसे पूछिए। मैंने गहरी नज़रों से उस हुस्ने नाराज़ को देखा। सफ़ेद लिबास और स्याह दुपट्टे में वो नूर का एक हाला लग रही थी। चलो कुछ जुर्माना तय कर दो मेरी गैर हाज़िरी का। आखिरकार बात यूँ बनी कि परिजात उन दोनों को रात के खाने पर शहर के एक मशहूर ओपन एयर रेस्टोरेंट में मदऊ करता है। अदनान ने जाते वक्त एनी के कमरे से निकलते ही जल्दी से परिजात को बताया कि एनी के लिए मैचिंग लेंस का इंतज़ाम हो गया है, मगर एनी जाने के लिए तैयार नहीं है। अदनान ने दबे लफ्ज़ों में परिजात से रात को एनी को मनाने की दरख्वास्त की। वो अपना आबाई घर बेचकर एनी का इलाज करवाना चाहता था। उनके जाने के बाद फिर से वही 1000 खदशे, 1000 वसवसे। परिजात को यूँ लग रहा था जैसे परिजात की मोहब्बत रेत के ज़र्रों की तरह उसकी मुट्ठी से निकलती जा रही है। रात को रेस्टोरेंट की टेबल पर वो दोनों परिजात से पहले मौजूद थे। कितने मुकम्मल लगते थे वो दोनों एक दूसरे के साथ, जैसे 2 हंसों का जोड़ा हो। कोई इन तीनों को वहाँ एक साथ बैठे देखता तो उसे परिजात का वजूद इजाफी लगता। अदनान को कोई फ़ोन कॉल आई तो वो उठकर ज़रा फासले पर चला गया। एनी ने परिजात की खामोशी महसूस कर ली। आप इतने चुप चुप क्यों हैं परिजात? आज दिन को भी मैंने महसूस किया था कि आप गुमसुम हैं। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। तुम अदनान की बात मान क्यों नहीं लेती? वो तुम्हारे ही भले की बात कर रहा है। एनी ने लंबी आह भरी। अच्छा, तो डॉक्टर साहब का जादू आप पर भी चल गया? मैंने धीरे से कहा, हाँ, वो है ही ऐसा जादूगर। आजकल चारों तरफ मुझे इसी का सहर महसूस होता है। एनी हंस दी। हाँ, ठीक कहा आपने। पता है परिजात, मैंने 7 साल की उम्र के बाद अदनान को नहीं देखा। जाने अब कैसा दिखता होगा। पहले तो हर वक्त मिट्टी में अटा रहता था, बड़ी मार पड़ती थी उसे खाला से। आपको एक बात बताऊं परिजात, मेरी ज़िंदगी की बहुत बड़ी ख्वाहिश थी कि जब मेरी बीनाई वापस आए मैं सबसे पहले अदनान ही को देखना चाहती थी। हाँ, मगर अब इस फहरिस्त में एक और हस्ती भी शामिल हो चुकी है और वो है परिजात। अब मैं अदनान के साथ आपको भी पहली नज़र में देखना चाहती हूँ। परिजात का दिल चाह के इससे कहे कि कहाँ हीरे और कोयले को एक ही फहरिस्त में दर्ज कर रही हो। देखे जाने के काबिल सिर्फ अदनान है। इतने में अदनान भी वापस अपनी जगह पर आकर बैठ गया। जी परिजात साहब, कुछ आया इस पगली की अकल में या नहीं? इसे समझाएं कि अपनों के खलूस को यूँ ठुकराया नहीं करते। एनी ने एहतजाज किया। ऐसी बात नहीं है, तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं करते? तुम्हारे पास तुम्हारे आबाई घर के अलावा और है ही क्या? और फिर हम दोनों के बचपन की और खाला की कितनी यादें वाबस्ता हैं इस घर से। मेरी नज़र में वो सब यादें मेरी बिनाई से बहुत ज़्यादा अहम हैं। बस हो गया फैसला, तुम वो घर कभी नहीं बेचोगे, और अगर कभी तुमने ऐसा किया तो सारी ज़िंदगी मुझसे बात मत करना। अदनान ने बेचारगी से परिजात की तरफ देखा। परिजात ने दखल अंदाजी की। तुम दोनों खामखा झगड़ रहे हो। एनी पर मेरी दोस्ती के भी कुछ कर्ज बाकी हैं और मैं इस दोस्ती और रिश्ते के हक़ से आज यहाँ यही कहने आया हूँ कि एनी के इलाज का तमाम खर्चा मैं बर्दाश्त करूँगा। क्या मेरा इतना भी हक़ नहीं है? नहीं परिजात, ऐसा मत कहें। मैं आपसे रकम नहीं लूँगी। मैंने ज़िंदगी भर एक यही खुददारी का भरम ही तो कमाया है। क्या आप दोनों मुझसे मेरी उम्र भर की ये वाहिद कमाई भी छीन लेना चाहते हैं? क्या फ़ायदा ऐसी बिनाई का कि जिसके मिलने के बाद भी मेरी नज़र तमाम उम्र झुकी रहे? प्लीज़ आप ऐसा ना करें। परिजात ने गहरी सांस ली। ठीक है, अगर तुम्हारी यही मर्जी है तो यूं ही सही, मगर फिर तुम्हें मेरी एक बात मानना होगी। मैं उम्र भर तुम्हारी खुददारी का ये भरम कायम देखना चाहता हूँ, लेकिन तुम्हारा इलाज भी इसी कदर ज़रूरी है। लिहाजा मैंने फ़ैसला किया है कि फ़िलहाल अदनान का आबाई घर मैं ख़रीद लूँगा। मकान की रकम से अदनान तुम्हारा इलाज मुकम्मल करवाएगा, लेकिन तुम दोनों के बचपन की यादों का मस्कन वो घर मेरे पास अदनान की अमानत के तौर पर रहेगा। अदनान जब भी रकम जमा कर लेगा मुझसे अपना मकान वापस ले सकता है। एनी ने बेचैनी से पहलू बदला। लेकिन कोई अगर मगर नहीं सुनूंगा मैं, बस तय हो गया।
تم لوگ جانے کی تیاری کرو، آج کل ویسے بھی اچھے ڈاکٹروں کا کال پڑا ہے، مجھے یقین ہے کہ عدنان کچھ برس میں ہی اپنا مکان واپس حاصل کر لے گا۔ عدنان نے خوشی سے ہاتھ پر ہاتھ مارا، یہ ہوئی نا بات، مجھے یقین تھا اس مسئلے کا آپ بھی کوئی نہ کوئی حل نکالیں گے، آپ واقعی کمال ہیں پریزاد۔ اس وقت تو اینی خاموش رہی، لیکن رات گئے اس کا نمبر پریزاد کے موبائل پر جگمگانے لگا۔ پریزاد، میں آپ کے فیصلے سے مطمئن نہیں ہوں، میں جانتی ہوں آپ میری خاطر یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ پریزاد نے بات مذاق میں ٹالی، نہیں بے وقوف لڑکی، تمہیں نہیں پتا کہ پراپرٹی کی قیمتیں آج کل آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ عدنان کا گھر لے کر میں نے کوئی گھاٹے کا سودا نہیں کیا، دیکھ لینا عدنان رقم چکا نہ سکا تو 10 گنا زیادہ قیمت پر بیچ دوں گا۔ تم نے پریزاد کو بے وقوف سمجھ رکھا ہے کیا؟ وہ ہنس پڑی، آپ ہمیشہ گھاٹے کے سودے ہی کرتے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن آپ کو میری شرط یاد ہے کہ جب کبھی میں دنیا دوبارہ دیکھوں تو میری پہلی نظر کے فریم میں آپ کو ضرور موجود رہنا ہوگا۔ بولیں قبول ہے تو ٹھیک، ورنہ ابھی منع کرتی ہوں عدنان کو کہ گھر کے کاغذات نہ بنوائے آپ کے لیے۔ پریزاد جلدی سے حامی بھر لیتا ہے، ٹھیک ہے سیدھی لڑکی، مگر دیکھو اب مزید کوئی بہانہ مت کرنا، جیسا تم چاہتی ہو ویسا ہی ہوگا۔ پریزاد نے اینی کو تسلی دے دی، مگر خود اس کا چین اور سکون ہمیشہ کے لیے ہوا ہو گیا۔ ساری رات وہ یہی سوچ سوچ کر لان میں ٹہلتا رہا کہ آنکھیں مل جانے کے بعد اینی جب مجھے دیکھے گی تو اس کا رد عمل کیا ہوگا۔ صبح سویرے عدنان اپنے گھر کے کاغذات بنوا کر لے آیا اور پریزاد نے رقم کا چیک عدنان کے حوالے کیا تو خوشی سے اس کے ہاتھ لرز رہے تھے۔ عدنان اٹھ کر جانے لگا تو پریزاد نے اس کو آواز دے کر روک لیا، سنو عدنان۔ وہ پلٹا تو پریزاد نے اس کے گھر کے کاغذات اس کے ہاتھ میں تھما دیے، یہ گھر تمہارا ہے اور ہمیشہ تمہارا ہی رہے گا۔ میں نے صرف اینی کو منانے کے لیے یہ گھر خریدنے کا ڈرامہ کیا تھا، اینی کی آنکھیں واپس آ جائیں اس سے زیادہ مجھے کچھ اور نہیں چاہیے، البتہ یہ مکان والا راز اینی کے لیے ہمیشہ راز ہی رہے گا۔ عدنان کی آنکھیں نم ہونے لگیں۔ پریزاد، آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں دن رات محنت کر کے آپ کی ایک ایک پائی واپس کر دوں گا، یقین جانیے یہ رقم مجھ پر ہمیشہ قرض رہے گی۔ پریزاد اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتا ہے اور کہتا ہے، ہمارا بھی اس لڑکی پر کچھ حق ہے ڈاکٹر صاحب، کچھ قرض ہم پر بھی واجب ہیں ابھی۔ عدنان جاتے جاتے ایک بار پھر پلٹا، آپ کو میں ہر لمحے کی خبر دیتا رہوں گا، ہم اگلے ہفتے ہی یہاں سے روانہ ہو جائیں گے، مگر اینی کی آنکھوں کی پٹی کھولنے سے پہلے آپ کو بھی امریکہ پہنچنا ہوگا، ورنہ وہ ضدی لڑکی آپریشن ہی نہیں کروائے گی، بہت مان دیتی ہے وہ آپ کو، اس نے آپریشن کے لیے ہاں بھی صرف آپ کے کہنے پر ہی کی ہے۔ پریزاد نے عدنان کی آنکھوں میں تارے سے جگمگاتے دیکھے اور یہ ستارے اسے ہر بار اس کی آنکھوں میں تب دکھائی دیتے تھے جب وہ اینی کا ذکر کرتا تھا۔ آپ جانتے ہیں پریزاد، میں نے فیصلہ کیا ہے کہ جس دن اینی پہلی بار یہ رنگین دنیا دیکھے گی اسی دن میں اسے شادی کے لیے پرپوز کر دوں گا، جانے کب سے اس دن کا انتظار کر رہا ہوں۔ پریزاد کے سر پر جیسے عمارت دھڑام سے گر گئی ہو، اس نے گھبرا کر اسے دیکھا، کیا میرا مطلب ہے کیا اینی کو بھی اس بات کی خبر ہے؟ عدنان نے خوابوں کی بستی سے جواب دیا، ہاں وہ بھی جانتی ہے کہ میں ہمیشہ سے اسے اپنی ہم سفر بنانا چاہتا ہوں، مگر وہ یہ نہیں جانتی کہ میں کس دن یہ پرپوزل اس کے سامنے رکھوں گا۔ میری مرحومہ ماں اور میری خالہ کی بھی ہمیشہ سے یہی خواہش تھی، بس اب وہ دن بھی قریب ہے، چلتا ہوں، بہت سے کام ادھورے پڑے ہیں۔ عدنان پلٹ کر چلا جاتا ہے، مگر پریزاد کا سر چکرا جاتا ہے اور وہیں کرسی پر وہ ڈھیر ہو جاتا ہے۔ کچھ دیر میں کمالی کسی کام سے اندر آتا ہے تو یہیں پہ اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔